की पर्सनैलिटीज को मंडी बहुत में बुलाना हमारे लिए भी एजाज़ की बात है। मंडी बहुत के इंतहाई अहम आदमी है। तब बात करेंगे मौजूदा सियासत की। तो इस वक्त तो आपकी जमात की नज़र आ रही है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, तो क्या समझते हैं आपके पास इस वक्त जो कैंडिडेट है उनको आप कैसे मैनेज कर पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही नज़र आ रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसलिए नज़र आ रही है कि 40 साल से वो खिदमत कर रही है पाकिस्तान की, और पाकिस्तानी कौम को ये पता है कि नवाज़ शरीफ वज़ीर-ए-आज़म नहीं, उनका खिदमतगार है और छोटा भाई खादिम आला है। तो इसलिए लोगों को आज मौका मिला है और फिर एक दफ़ा वो अपने कायद, अपने लीडर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर एतमाद कर रहे हैं, और इसलिए आपको मुस्लिम लीग नज़र आ रही है। अगर 1990 की दहाई में गुलाम रज़ा खान इस असम्बली को न तोड़ते, इकॉनमी टेक ऑफ कर गई थी, साजिश न होती, तो आज नवाज शरीफ साहब घर बैठ के भी इलेक्शन लड़ते तो लोग उनको वोट्स देते, इसलिए कि उन्होंने खिदमत के जज्बे के साथ पाकिस्तान को आगे चलाया था। और ये बड़ी ज़्यादती होती रही, कभी वो अटक किले में बंद हो जाते थे और कभी अडयाला, कभी नेब की कस्टडी में जाके उनको जहर दी जाती थी, और अल्लाह ने आज एक मौका दिया है कि वो फिर पाकिस्तान की खिदमत करने आ गए। जहाँ तक आपने कहा कि काफ़ी टिकट्स की डिमांड है, और नवाज शरीफ साहब खुद एक बंदे को इंटरव्यू कर रहे हैं, पूरा दिन एक डिस्ट्रिक्ट पे लगा रहे हैं। सबसे बड़ी प्रायोरिटी उनकी वफादारी की है, ईमानदारी की है, और माजी में जिन लोगों ने मुश्किल हालात में इलेक्शन लड़े मुस्लिम लीग नून के टिकट पर, जबकि लोगों ने टिकट्स वापस किए और भाग गए थे, प्रायोरिटी उनको दे रहे हैं। और वफादार लोगों को, जो मुश्किल वक्त में एक आग का दरिया था और डूब के जाना था, उस वक्त जो इलेक्शन लड़े गए, वो लोग प्रायोरिटी नंबर 1 पे। और कुछ लोग ऐसे भी है, मैं तो डायरेक्ट उन पे तनकीद करता हूँ और कह देता हूँ कि जनाब कायद, ये वो लोग थे माजी में काफ लीग में थे, 2018 में इलेक्शन पे इनके सामने हमने जलसे किए, आज ये कैसे आके आपके पास बैठ के टिकट मांगने के लिए? मगर जमहूरियत है, लोग मांगते हैं टिकट, लोगों के इत्तेहाद भी होते हैं। मगर मंडी में इंशाअल्लाह ताला मैं ये जो वलीमा हमने रखा, मेरी ख्वाहिश पे आज के दिन रखा था, मैं कहा वलीमा भी खाएंगे और चौधरी मुशाहिद की इलेक्शन की आज इब्तदा भी करेंगे, क्योंकि 2018 अगर मैं जेल में न जाता तो मैं इस हल्के की इलेक्शन कैंपेन मैंने शुरू कर दी थी, और आज चौधरी मुशाहिद की कैंपेन जो है मंडी बाउद्दीन से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कैंपेन शुरू हो चुकी है। आपका कहने का मतलब ये है कि आप लीग नून के अलावा सर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, इसमें क्या कहेंगे? पहले इनका सर, ये मंडी बाउद्दीन से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं, बल्कि अब टिकट होल्डर भी हैं, आपके कहने का मतलब इसको जरा एक ही बंदा है जिसने अप्लाई किया हुआ है, तो जाहिर है फिर वो एक को ही टिकट मिल गया ना। तो उसका सर जरा नाम वाज़ा कर देंगे सर। मैं तस्वीर लेके आ गया हूँ साथ, तो आप नाम थैंक यू सर। ये बताइएगा कि लेवल प्लेइंग फील्ड का बड़ा इशू चल रहा है सर, आप मुस्लिम लीग नून के अलावा किसी भी जमात को नहीं दी जा रही लेवल प्लेइंग फील्ड, इलेक्शन अब सिर के ऊपर है, तो इस पर आप क्या कहेंगे सर? तो आप ज़रा मुझे इसका मकसद बता दें, किस तरह की लेवल आप चाहते हैं, क्या आप इलेक्शन में चाहते हैं? हर जमात अपना जलसा कर रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी यही बयान है। देखो, मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ कि बिलावल साहब पे बात ना किया करें, क्योंकि मैं उनका बहुत एहतराम करता हूँ और मैं उनकी किसी बात का जवाब नहीं देता कि हमने COD भी लिखा, उनके साथ एक दिल का रिश्ता भी है हमारा। एक जरदारी साहब की वजह से भी बड़े मोहतरम है मुझे। फिर पिछले जब PDM थी तो हम गए गड़ी खुदा बख्श में, उनके घर हम रहे। ये तो नहीं होता कि एक जगह पे हम बैठ के खाना भी खाएं और अपने वोटों के लिए एक दूसरे पे तनकीद करें, तो ये ना डिस्कस किया करें, वो मेरे लिए बहुत मोहतरम है। सर, आपने कहा दिल का रिश्ता, आप ये शेख रशीद साहब ने भी कभी कहा था कि मेरा उनके साथ दिल का रिश्ता है सर। शेख रशीद साहब के सीने में दिल नहीं है, मेरे सीने में दिल है। दिल का मतलब है प्यार का रिश्ता, एक उनके साथ एहतराम का भी रिश्ता हो सकता है। उनके वालिद साहब और मैं, हमारी अपनी भी एक तंजीम है अंजमन दामादान पाकिस्तान, तो हम सारे इकट्ठे हैं। वहीं पे आपको गिरफ्तार भी किया गया था। अजी फैज़ हमीद ने मुझे कराची में गिरफ्तार किया था, ठीक कहते हैं। गुजरांवाले में भी किया था, पेशावर में भी किया था, लाहौर पे भी किया था, मोटरवे पे भी किया था, GB भी कोशिश थी,
آزاد کشمیر بھی پیچھے گئے تھے مگر وہاں حکومتیں ان کے کہنے میں نہیں آئی تھیں. سر آپ منڈی بہت میں کس پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں؟ کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہے, 100% مسلم لیگ نون ہے یہاں پر. اور الیکشن سر فری اینڈ فیئر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ بالکل جی, اگر فری اینڈ فیئر نہ ہوتے تو نواز شریف صاحب جلاوطنی چھوڑ کے یہاں تھے. فری اینڈ فیئر الیکشن ہی ہوں گے تو تب پاکستان آگے چلے گا. یہ اب کوئی فیض حمید جہاں نہیں بیٹھا کہ الیکشن چوری ہو جائیں گے, اور نواز شریف صاحب چوری کے الیکشنوں پہ یقین بھی نہیں رکھتے. اگر وہ چوری کے الیکشنوں پہ یقین رکھتے تو مشرف نے بھی ان کو میسج کیا تھا کہ آپ آ جائیں ڈیل کر لیں. انہوں نے کہا ڈیل نہیں, عوام کے ساتھ جو ڈیل ہوگی ہے وہی ہوگی, ووٹ کی طاقت سے آئیں گے, ووٹ کی طاقت سے جائیں گے. اور پھر نواز شریف صاحب نے ایسے ہی کیا. اور اگر نواز شریف صاحب ڈیل پہ یقین رکھتے تو جنرل رحیل شریف نے کہا تھا کہ مجھے ایکسٹینشن دے دیں, پاناما جانے میں جانوں, تو انہوں نے کہا میرا کیس میں جانوں اور میرا رب جانے. سر نون لیگ کے دفتر منڈی بہودین سے کچھ پی ٹی آئی کے لوگ اس چکر لگا رہے ہیں ٹکٹ لینے کے لیے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ چکر لگانے میں ان کو ہم روک تو نہیں سکتے. اگر ان کا چکر لگانے کو دل کرتا ہے تو زیادہ چکر لگائیں. اور پی ٹی آئی ایک ایسی جماعت ہے جس نے 4 سال میں ملک کی اکانومی کو تباہ کیا, ملک کو تباہ کیا, ہماری نوجوان نسل کی اخلاقیات کو تباہ کیا. تہجد گزار والدین کی اولاد کو انہوں نے بدرائی کے راستے پہ ڈال دیا. یونیورسٹیوں میں انہوں نے کون سا کلچر پروموٹ کیا ہے. اور پی ٹی آئی وہ جماعت ہے جس نے 9 مئی کو ملک کے ساتھ دشمنی کر کے بتا دیا ہم کس ایجنڈے پہ سیاست کر رہے ہیں. سر پی ٹی آئی کے بنا الیکشن ہو سکے گا سر؟ جو بے گناہ لوگ جیلوں میں ہیں ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بچے ہیں سر, غریب لوگ ہیں. جی, بچے اور غریب جو ہے نا وہ اپنی دفاعی تنصیبات پر حملہ نہیں کیا کرتے. غریب کبھی بھی اپنے ملک کے پرچم کو پتھر نہیں مارتا. اور بے گناہ عدالتیں فیصلہ کریں گی کہ کون بے گناہ ہے کون گناہ گار ہے, وہ فیصلہ اس وقت ہو جائے گا. اور الیکشن جو ہے وہ عوام کا الیکشن ہے, ووٹ کا الیکشن ہے, اور الیکشن کمیشن اس الیکشن کو کروا رہی ہے. اور عوام کو یہ پتہ چل گیا کہ 4 سال عمران خان نے ملک کے بھی خراب کیے, ملک کی معیشت کو بھی تباہ کیا, اور آخر میں جاتے ہوئے انڈیا کا ایجنڈا پورا کیا, 9 مئی کو اپنے دفاعی اداروں پہ حملہ کر دیا. سر یہ بتائیے گا جیسے ساری پارٹیاں جو ہیں پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی, اس کے بعد یہ الیکشن جب ہو جائیں گے, پارٹی برسر اقتدار آ جاتی ہے, تو کیا اس الیکشن کو مانا جائے گا پھر وہی ہونا دھونا جی؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ الیکشن سے پہلے کوئی نہ کوئی بات چل رہی ہوتی ہے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا جتے دی مار تے ہارے دی گال, یہ وہ کام چل رہا ہے. جب لوگوں کو سامنے نظر آ رہا ہے کہ ہم لوز کر رہے ہیں الیکشن, عوام میں, جلسوں میں, ہر چیز میں, پھر ایک بات تو بھائی کرنا پڑتا ہے نا. جو بچہ اسکول نہیں آتا تو ٹیچر پوچھتا ہے کیوں نہیں آیا, کہتے ہیں سر میرے پیٹ میں درد تھا. وہ ہر بچے کے پیٹ میں درد ہوتا ہے. سر آپ کے قائد محترم میاں محمد نواز شریف صاحب کی اس وقت جو ایک بہت زیادہ ان کی طرف سے آ رہا ہے کہ ہمیں 2/3 اکثریت چاہیے. ہاں, سر یہ 2/3 اکثریت کا ٹارگیٹ آپ پورا کر یہ آج نہیں, نواز شریف صاحب نے 97 میں کہا تھا کہ مجھے 2/3 اکثریت دے دو, میں قوم اور ملک کا نقشہ بدل لوں گا, اور لوگوں نے دیا تھا. اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے 2/3 اکثریت ملی تو میں ناقابل تلافی جو نقصان ملک کو ہوا اس کو بھی پورا کروں گا, اور اپنے دفاع کو میں مضبوط کروں گا. پھر 8ویں دھماکے کیے 2/3 اکثریت کے ساتھ. ہمیشہ قانون سازی وہی جماعت کر سکتی ہے جس کی میجورٹی ہو, سینٹ میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی. نیشنل اسمبلی میں 90 کی دہائی میں نواز شریف صاحب کو اللہ نے ایک طاقت کے ساتھ لے کے گئے تھے. سینٹ میں میجورٹی نہیں تھی تو کیا رزلٹ ہوا, شریعت کا بل یہاں سے پاس ہو گیا اور آج تک سینٹ میں پڑا ہوا ہے. سر عوام بھی اس سارے معاملے میں پس رہی ہے, مہنگائی سے پس رہی ہے, کیا اگر آپ کی حکومت آتی ہے تو عوام پہ کچھ ان کو ریلیف ملے گا؟ ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت 90 ہو, 97 ہو, 2013 ہو, مسائل سے نواز شریف نے کھینچ کے نکالا ہے. یہ وہ بھنور ہے جس میں اگر کشتی پھنستی ہے تو نواز شریف کو پتہ ہے کہ اس بھنور کا راستہ نکلنے کا کیا ہے, اور اتنا لمبا رسہ جو ہے وہ کشتی تک نواز شریف ہی پھینک سکتا ہے. تمام سیاسی پارٹیاں کہتی ہیں کہ ماضی میں بھی اداروں کا دباؤ رہا ہے اور مداخلت رہی ہے, کیا اس وقت اداروں کا دباؤ ہے الیکشن کے حوالے سے یا مداخلت نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اگر کسی کو ادارے کا دباؤ یا مداخلت نظر آ رہی ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے دروازے تو 24 گھنٹے کھلے ہیں.
इलेक्शन कमीशन के खुले हैं, हाई कोर्ट के खुले हैं। असल में अवाम की अदालत में आए तो फैसला फरवरी में हो जाएगा। सर मंडी बहाउद्दीन से मुस्लिम लीग नून के लिए काफी कैंडिडेट जो हैं वो हमें कह रहे हैं कि हम इलेक्शन लड़ने के लिए उन्होंने भी ऐलान किया है, आप क्या कहेंगे? अब टिकट तो एक ही बंदे ने अप्लाई किया जो 2018 के इलेक्शन में भी सीट जीत गया था, और फिर रात को खारियां में एक बंदे ने पैसा टकरा के वोट रिजेक्ट करके सीट जीत ली थी।